बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, फिट फाट होंगे, परफेक्ट होंगे, ऑल राइट होंगे। तो जनाब आप सब लोग का वेलकम करता हूँ आपके अपने प्यारे चैनल खान फैमिली पर। तो आज है 10 मुहर्रम और आज की स्पेशल जो है हमारी हलीम और नान आज हम लोगों ने बांटने हैं। तो थोड़ी देर तक मेरे ख्याल से हलीम आ जाएगी, बाइट से बनवाई है, तो उसको बांटेंगे। वो उसका बांट कर उसके बाद फिर आप लोगों से मिलता हूँ और फिर जगह बैठते हैं, फिर आपसे बातचीत होती है। आता हूँ मैं जी। तो जनाब देग आ गई हमारी हलीम की। नान हसन साहब लेने गए थे, नान भी हसन साहब लेके आ गए हैं। अब हसन साहब का ये हाल हुआ आज काम ही काम है, थोड़ा सा आपको पता है, बांट दें फिर आपसे बात करते हैं। ओके ओके। अस्सलामुअलैकुम। जी तो जनाब जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था, आज है 10 मुहर्रम। ठीक है, 10 मुहर्रम के हिसाब से हम लोगों ने जो अभी थोड़ी देर पहले हलीम की देग मैंने आपको दिखाई थी वो तकरीबन सारी बांट दी है। और बाकी जो मामलात हैं कुछ मतलब जो बाहर बांट दिया, घर में जो रिलेटिव्स है वो सबका हम लोगों ने कंट्रीब्यूट कर लिया है। ये सब लोग बैठे हैं, थक गए हैं। ये अब से हसन और भाभी लगे हुए थे बाहर बांटने के लिए, और बाजी वगैरह दूसरे सिस्टम मोहल्ले में बांटने के लिए लगे हुए थे। तो अभी आपको बता दें, दसो जी। हाँ जी, आज तो थक गए हैं वाकई। माशाल्लाह बहुत ज़्यादा था लंगर, सब बांटा 10वां मुहर्रम में, और मेहनत सबने की है। ये इसने भी डाली है, इसने भी डाले हैं, बांटी है। बेचारी शायदा ने सबसे ज़्यादा, हसन ने, माजन ने। मैंने तो खैर अभी आई हूँ थोड़ी देर पहले, तो मैंने इनके साथ बांटा ही है और इन्होंने मेहनत की है। शुक्र। तो इतना अच्छा मौसम था, बारिश हुई है, हवा इतनी चल रही थी। हमने सोचा जब लंगर बांटने का टाइम आएगा तो ऐसे ही मौसम रहेगा, लेकिन इतनी तेज धूप हुई है, क्या कह सकते हैं। चलो फिर भी काम हो गया, शुक्र अल्लाह का। और हसन साहब आप सुनाए। हाँ, शुक्र अल्लाह पाक का। अल्लाह ताला सब तो तौफीक दे। जितना है अल्लाह ताला जितना जितना खत्म चाहे एक प्लेट में भी खत्म ही होता है। अल्लाह ताला जितनी जिसको तौफीक है, हमें जितनी तौफीक की हमने वो लंगर शरीफ 9वीं को भी बांटा है और 10वीं को भी बांटा है। जितनी जिसकी हैसियत है अल्लाह ताला सबको, अल्लाह ताला हमें भी इससे ज़्यादा मजीद तौफीक दे, इससे ज़्यादा हम करें। अल्लाह ताला जिसके भी है उतने हर किसी को दे और वो इसमें कंट्रीब्यूशन करे। आप लोग कहने का मकसद ये है हसन का कि अपनी इस्तात के मुताबिक जितना भी हो सके करना जरूर चाहिए। चाहे आप 100 रुपए की जलेबियां ले लें, उसको बांट दें नियत से। सारा मामला आपकी नियत का है, इसमें कोई अमल दखल नहीं है शोखी का, इस चीज का। ये तो आजकल ट्रेंड बन गया हुआ ना, मतलब कि जी जरा जरा करके बताने का। तो जितनी भी आपकी इस्तात हो उस हिसाब से आपको करना चाहिए। मकसद ये है कि ये चीजें करने से लोगों में आगे बढ़ती है ये चीजें, तो करना जरूर चाहिए। चाहे 100 का करें, 200 का करें, 1 लाख का करें, 10 लाख का करें, जितना भी करें, लेकिन अपने हिसाब से करें, क्योंकि अल्लाह की राह में आपने देना है। अल्लाह की राह में जितना दें उतना ही बेहतर होता है। अल्लाह की राह में जितना इंसान देता है उससे डबल ही अल्लाह देता है। अल्लाह ताला उससे डबल आपको देता है, आपको पता भी नहीं चलता अल्लाह ताला कहाँ कहाँ से आपको देते हैं। अल्लाह की राह में आप दें। दिल में कीदत होनी चाहिए, दिखावा नहीं होना चाहिए। दिखावा नहीं करना, जो करना अल्लाह की राह में करना और अल्लाह के लिए करना, जो भी करना, और दिखावा नहीं करना हम लोगों ने। मैं तो बस यही कहना चाहती हूँ कि अल्लाह को खुश करना है। हाँ, अल्लाह ताला इंसानों को खुश नहीं करना। सही बात है। हम जो करते हैं अल्लाह के लिए करते हैं। इन चीजों की बुनियाद जो है ना हमेशा बड़े ही रखते हैं। हाँ। और बड़े इन चीजों की बुनियाद को छोटों में कन्वर्ट करते हैं। जैसा कि मैं हमेशा आपसे कहता हूँ कि अपने जो छोटे हैं ना उनके साथ सिला रहमी अपनाएंगे, उनको तरबियत देंगे, उनको बताएंगे, तो ये चीजें आगे जाएंगी। हमारे बड़े अल्हम्दुलिल्लाह उनके बड़े ये चीजें ऐसे करते आए हैं, तो अल्लाह ताला ने हमें भी इसकी इस्तात दी हुई है कि हम लोग भी करें, और आगे भी हमारे बाद भी ऐसे ही ये सिलसिला चलता रहेगा। और ये सिलसिले जो है ना चलते रहने चाहिए, सिलसिलों को बदलना नहीं चाहिए। अपनी रिवायात को कभी मत भूलें, अपनी रिवायात को हमेशा कायम रखें, क्योंकि रिवायात बहुत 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 मुश्किल से बनाई जाती हैं। इन लोग इस चीज को कायम रखना बात है। हर्डल्स आती हैं लाइफ में बहुत सी, सबकी लाइफ मुश्किल है, किसी की लाइफ आसान नहीं है, हर किसी की लाइफ मुश्किल है। ठीक है, हर्डल्स बहुत आती हैं, लेकिन वही बात है हम लोग का दारोमदार नियतों पर होता है। जब आपकी नियत होगी ना तो हर काम आपके लिए आसान हो जाएगा। आपकी नियत पर डिपेंड करता है, फिर वसीले खुद बन जाते हैं।
جب آپ پکی نیت کرتے ہیں کہ یہ میں نے کرنا ہے تو وہ ہو جاتا ہے, تو اس میں خود ہی برکت ڈل جاتی ہے. تو کہنے کا مقصد یہ تھا کہ ہم لوگوں نے جو جیسا بھی کیا اللہ کی راہ میں کیا, اللہ تعالیٰ قبول کر. جی تو جناب ایسا ہے کہ کل کے سلسلے کو ہم دوبارہ سے جوڑتے ہیں. بیٹھے ہوئے ہیں ہم لوگ سارے, تو 10 محرم ہے, اس نوعیت سے باجی کی طرف کرتا ہوں. باجی دوبارہ شروع کرتی ہیں آج. ماشاءاللہ بہت اچھی شعر نعت پڑھتی ہے, شرح سنا دیں نعت. روح مصطفیٰ کو دیکھا تو دیوں نے جلنا سیکھا. روح مصطفیٰ کو دیکھا تو دیوں نے جلنا سیکھا. یہ کرم کرم یہ کرم ہے مصطفیٰ کا, شب غم نے ڈھلنا سیکھا. روح مصطفیٰ کو دیکھا تو دیوں نے جلنا سیکھا. سبحان اللہ. میرا دل بڑا بے حس تھا, یہ کبھی نہیں تھا تڑپا. میرا دل بڑا بے حس تھا, یہ کبھی نہیں تھا تڑپا. سنی نعت جب نبی کی, سنی نعت جب نبی کی, تو یہ دل تڑپنا سیکھا. یہ کرم کرم یہ کرم ہے مصطفیٰ کا, شب غم میں ڈھلنا سیکھا. ماشاءاللہ. تو اب سنائیں گی بھابھی آپ کو نعت. بھابھی بھی بڑی اچھی نعت پڑھتی ہیں, نعت خوانی کرتی ہیں ماشاءاللہ. ہمارے گھر میں سارے ہی نعت خوان اچھے اچھے سے, ان میں سے ایک بھابھی بھی ہیں. چلیں گی بھابھی آپ سنائیں. میں سناؤں گی آپ کو اپنی ماں کی یاد میں. سنائیں. کمبلی والیا کرم کماوی, کمبلی والیا کرم کماوی, ماں میری نو جنت پہنچاوی. دیکھے کمبلی اتے نیمائے, آویں گی کیڑی رتے. ایتاویاں شبرتاویاں, ماں بینا کوئی نہ کچھ. حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے. حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے. میں بے قرار تھا, میں بے قرار تھا, میرا قرار آپ سے ہے. حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے. سبحان اللہ. جی تو جناب 10 محرم چل رہا ہے. 10 محرم سے متعلق میرے ذہن میں اس وقت ایک بات چل رہی ہے. جب میری والدہ ماشاءاللہ ریاض تھیں, بالکل صحت مند تھیں, تو میرے والد صاحب والدہ جو ہے نا وہ 40-45 سال تک داتا صاحب حاضر دیتے رہے, پیدل جاتے تھے پیدل. تو ہم لوگ بھی سارے ایسے ہی ہیں, سارے بہن بھائی, جب بھی کوئی مشکل مشکل کوئی بھی بات ہوتی ہے تو ادھر باہر جاتے ہیں ہم لوگ داتا صاحب. تو ہماری فیملی کا ایک مطلب وہ ہے.
تو والدہ والد صاحب جاتے تھے، تو میں جب چھوٹا تھا تب سے ان کے ساتھ جا رہا ہوں، جب میں بالکل چھوٹا تھا تو انہوں نے میرے ساتھ جاتے پیدل جاتے تھے. تو ہم نے تذکرہ کیا ہوگا آپ سے ماسی کا بیچ میں، تو ہماری ایک ماسی بیٹی تھی، ماسی زینت ان کا نام ہوتا تھا، زینت، ہم تو ان کو ماسی کہتے تھے. یہیں پہ پاس میں رہتی تھی، کیونکہ یہ جب میرے والد صاحب والدہ نے یہاں پہ آئے تھے تو یہ ایک قسم کا مطلب بس ایک دو گھر تھے، ایک دو گھر تھے. وہ ہوتی تھی ادھر امی ابو ہوتے تھے، کچی جگہ ہوتی تھی، یہ کوئی اتنے آباد نہیں ہوتی تھی، تو مطلب دور دور لوگ ہوتے تھے، تو ملتے ملاتے تھے. ایسے ان کی وہاں سے ہو گئی ان کے ساتھ بھی، تو وہ بھی آتی تھی ہمارے گھر پہ آ جاتی تھیں. ایسے جاتے تھے صبح صبح فجر کی نماز پڑھنے، کبھی ادھر چلے جاتے تھے. تو کچھ عرصے کی بات ہے، اتنی پرانی بات نہیں ہے، مطلب میرے خیال سے 10 سال پرانی ہوگی یا پتہ نہیں 8 سال پرانی ہوگی، اتنی پرانی بات ہے. 10 محرم کو میں اور امی ہم لوگ اپنی گاڑی میں داتا صاحب گئے، تو وہ ایسا ایک منظر تھا صبح صبح کا، ایسا ایک خوبصورت انوائرمنٹ تھا کہ اس طرح کا انوائرمنٹ میں نے آج تک نہیں دیکھا. اتنا کو خوبصورت انوائرمنٹ تھا، ایسا سکون، اور میں بیان نہیں کر سکتا الفاظوں میں. تو اب امی اس طرف سے گئی تھی، مطلب خواتین والی سائڈ سے، تو میں اس طرف سے گیا تھا. تو ہم لوگ اتفاقاً جب واپس آئے نا تو دونوں نے ہم لوگوں نے سیم بات کی، بالکل سیم، کہ آج کچھ الگ ہی تھا. امی نے بھی مجھے کہا کہ آج دی جیڑی سی نا ہوا وہ کچھ الگ ہی ہوا. تو وہ میں آج تک نہیں بھولا ہوں. وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ 10 محرم میں بہت سی کچھ خاص ایلیمنٹس بھی ہوتے ہیں، بہت سی خاص چیزیں ہوتی ہیں، بہت سے فرشتے اور بہت سی ایسی چیزیں ہوتی ہیں، مطلب جن کو سمجھنے والی بات ہے، جن کو سمجھا جائے نا تو پھر آپ سمجھ سکتے ہو. کہ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر آپ اہل بیت کو سمجھنے کی کوشش کریں گے نا تو پھر ہی بات ہے. یہ دنیا ساری اہل بیت سے ہی ہے. ان پہ میں کسی فرقے کو وہ نہیں کہہ رہا کہ میں ایک جنرلی بات کر رہا ہوں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آل امت جو ہے نا، جو آل ہے، آل اولاد ہے، انہی کے ساتھ آگے سارا کچھ ہے. ان پہ ہی ایمان رکھنا چاہیے، ان کو سمجھنا چاہیے، ان کے طرز زندگی کو سمجھنا چاہیے. حضرت امام حسین کے اس قربانی کو سمجھنا چاہیے کہ ہمارے لیے دین کی خاطر انہوں نے اتنی بڑی قربانی دی. اس چیز کو سمجھنا چاہیے، اس چیز کو بچوں کو سکھانا چاہیے. آپ لوگ بتائیں، بچوں کو بٹھا کے سمجھائیں، آہستہ آہستہ بچوں کے دلوں میں پیدا کریں یہ بات، تاکہ ہم لوگوں نے تو چلے جانا ہے. وقت کسی کو کوئی نہیں پتا، کروڑ پتی ہے، لاکھ پتی ہے، زیرو ہے، جیسا بھی ہے. بندے کا دن مقرر ہے، جگہ مقرر ہے، حالات مقرر ہے. جب بلاوا آ گیا یوں بندے نے چلے جانا، کوئی پتہ نہیں ہوتا بندے کا. لیکن اپنی اولاد کو اس چیزوں کے بارے میں سکھائیں. جیسے میں نے کل بھی بتایا تھا، کل والی بات تو ایک ہوگی نا، لیکن دین کے بارے میں لازمی سکھائیں اپنی اولاد کو. اگر بچہ 7 سال کا ہو جائے اس کو نماز کے بارے میں سکھائیں. بچہ 10 سال کا ہو جائے اس کو روزے کے بارے میں بتائیں. ہمارے ماشاءاللہ الحمدللہ یہ چھوٹے چھوٹے ہوتے تھے، سارے بچے ہمارے روزہ رکھتے ہیں گھر میں الحمدللہ. یہ کوئی شیخی والی بات نہیں بتا رہا، میں آپ لوگوں سے شیئر کر رہا ہوں تاکہ اگر بچے سنیں تو بچے بھی. اب نماز تلقین کرتا رہتا ہوں، لیکن پڑھتے ہیں، لیکن کم کچھ لوگ پڑھتے ہیں، لیکن پڑھتے ہیں، لیکن تلقین میں کرتا رہتا ہوں. اس بابے کو بھی بڑا کہتا ہوں میں، یہ دکھی نہیں ختم ہوتا ہی کرے ہیں. تو اللہ تعالیٰ مطلب اس کو بھی ہدایت دے. پڑھتا ہے لیکن روٹین سے نہیں پڑھتا. کوشش میری، میں بات اس کو کہتا رہتا ہوں. تو آپ بھی بچوں کو کہا کریں کہ نماز جو ہے نا وہ سب سے پہلی چیز ہے. پھر اس کے بعد بچوں کو سچ سکھائیں، جھوٹ بالکل نہ سکھائیں. کچھ چیزیں ہیں بیسک ہمارے اسلام کی، کوئی اتنا مشکل ہمارا دین نہیں ہے، بہت آسان ہے، سمپل سا ہے، کوئی مشکل نہیں، کوئی مشکلات نہیں. نماز کے بارے میں یہ ہے کہ نماز آپ صرف اس کو پڑھنا نہیں ہے، نماز کو قائم کرنا ہے. جب آپ نماز کو قائم کرنے لگ جائیں گے نا تو آپ کے ساتھ بہت ساری چیزیں جڑتی جائیں گی. جیسے نماز پڑھتے ہیں تو نماز کے ادب آداب ہے، ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد جھوٹ نہیں بولنا، کسی کے ساتھ دھوکہ نہیں کرنا، کسی کا حق نہیں مارنا. یہ سب اسی چیزوں میں آتا ہے، یہ ہمارے اسلام کے زمرے میں آتا ہے. چھوٹی چھوٹی چیزیں ہم لوگوں نے کرنی ہیں. تو جب آپ جھوٹ بولنا چھوڑ دیں گے نا، جھوٹ ہے ایک شیطانی جڑ، جھوٹ ہے، اس سے ہر چیز شروع ہوتی ہے. جھوٹ سے ہر چیز کی بنیاد جھوٹ سے شروع ہوتی ہے. آپ جھوٹ چھوڑ دیں گے ساری برائیاں ختم ہو جائیں گی، تمام برائیاں ختم ہو جائیں گی، ہر قسم کی برائی ختم ہو جائے گی. تو کوشش میری یہی ہے کہ آپ لوگوں کو میں اچھی بات بتاؤں. آج کا دن بہت بڑا دن ہے، اس سے سیکھنا چاہیے ہمیں. اور جو میں نے آپ سے بات کی وہ بچوں کو سکھائیں. میں تو فردن فردن اپنے جتنے بھی بچے ہیں جو بھی جس طرح سے ان کو سکھاتا رہتا ہوں بات کو. باقی اب بجی وغیرہ بات کریں گی، کچھ انہوں نے بھی کچھ بات کی. جو لوگ قربانی دینا جانتے نا وہ کبھی زندگی میں ناکام نہیں ہوتے. قربانی دینا بھی بہت بڑی بات ہے ہر چیز کی. کوئی اگر کسی کو ضرورت ہو کسی چیز کی، کوئی آپ کے پاس آئے تو آپ کے پاس نہ ہو تو وہ ایک الگ بات، اگر ہو تو ضرور کسی کی ہیلپ کریں یا دیں. تو سیکھنا چاہیے، نیکی کریں، جتائیں نہ، بتائیں نہ.
चुप करके एक हाथ से दूसरे हाथ को हाँ, पता ना चले, बिल्कुल। काम वो करे कि एक हाथ से कि दूसरे का भी पता ना चले, ऐसा काम करे, ऐसा बिल्कुल। नेकी का काम करे अगर नेकी करनी है। ये आपने बेहतरीन बात हाँ, की। अच्छी बात यही है बस कि कुर्बानी पसंद देना सीखे, कुर्बानी। दिखावा ना करें, दिखावा करना भी नहीं चाहिए, ठीक है ना। जो दिखावा लोग करते हैं वो अल्लाह ताला को पसंद नहीं है, किसी को भी पसंद नहीं है। दिखावा नहीं करना चाहिए, जो है वो अपने लिए है। अगर आपने कुछ भी देना है या कुछ भी हाँ। करना अपने लिए देना है, किसी पे कोई एहसान नहीं एहसान करना, नहीं है, हाँ। किसी पे कोई एहसान नहीं करना, तो दिखावा नहीं करना चाहिए। ये बहुत अल्लाह जो चीज़ पसंद नहीं है। तो मेरी यही कोशिश होगी कि आप लोग दिखावा ना करें। हम मेरी भी कोशिश ये है कि मेरी जितनी हैबिट को फीक है हम लोग करते हैं, लेकिन अल्लाह का दिखावा- शुक्र है कि हम दिखावा नहीं करते ना, हमें शौक है। हमारे बड़ों ने यही सिखाया है कि दिखावा नहीं करना पुत्र, चुप करके दे दो, चुप करके। ठीक है। वो हम अल्लाह का शुक्र है जितनी तौफीक हम देते हैं, आगे भी देंगे इंशाल्लाह। तो जनाब थोड़ी देर पहले हम लोग बैठे हुए थे तो इन लोगों ने मुझे कहा कि अभी तू भी सुना ना, तू भी सुना, तू भी सुना। ये तो भाई अब मुझे भी सुनानी पड़ेगी, तो मैं कोशिश करता हूँ। तो अगर कोई ऊंच नीच होगी हो तो फिर माजरत है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब मस्जिद नबवी के मीनार नजर आए, अल्लाह की रहमत के आसार नजर आए, जब मस्जिद नबवी के मीनार नजर आए, अल्लाह की रहमत के आसार नजर आए, मंजर हो बयां कैसे अल्फाज नहीं मिलते, जब सामने आंखों के गमखार नजर आए, अल्लाह की रहमत के आसार नजर आए, जब मस्जिद नबवी के मीनार नजर आए, बस याद रहा इतना सीने से लगी जाली, फिर याद नहीं क्या क्या अनवार नजर आए, जब मस्जिद नबवी के मीनार नजर आए। सुभान अल्लाह। तो जनाब ये थी नात। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को आज की नात भी पसंद आई होगी, और बाजी वगैरह ने जो नीचे जो आपने सुना, जो हम लोगों ने नीचे बैठे थे और पढ़ा था, वो भी आप लोगों को पसंद आएगा। उम्मीद करते हैं कि आपको आज का ब्लॉग पसंद आया होगा 10 मुहर्रम से रिलेटेड, और जो लोग हमने बातें की हैं उस पर आप लोग अमल करेंगे, उन चीज़ों को अपनी लाइफ में लेके आएंगे, बच्चों को सिखाएंगे। हमारा मकसद यही होता है कि अच्छी चीज़ें हम आप लोगों तक पहुँचाएं, ताकि आप लोग भी इस चीज़ से इस्तेफादा हासिल करें। हम लोग भी कोई पैदाइशी पैदा नहीं हुए इन सब चीज़ों से, हम लोगों को हमारे बड़ों ने सिखाई, हम लोगों ने मिराज समझ के उनको अपने पास रखा, ठीक है। सब लोगों ने, सब सारी फैमिली में अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा ही है। तो जनाब ब्लॉग काफ़ी लंबा हो गया है जहाँ तक मेरा ख्याल है, तो ब्लॉग को एंड करने का टाइम आ गया है। आप लोगों ने क्या करना है? कमेंट्स करने हैं प्यारे प्यारे, लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है, और वीडियो को शेयर कर देना है। और जो मेरे बहन भाई बाहर हैं उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि वो जरा ज़्यादा शेयर करते हैं, ठीक है। तो जनाब
امید کرتے ہیں زندگی رہی تو کل دوبارہ ایک نئے ولاگ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے, اپنا ڈھیر سارا خیال رکھنا ہے. اللہ حافظ.